मुतलकन हराम नहीं है ढोल, ये कोई जनाब कह रहे हैं। अब एक और जनाब हैं जिन्हें आप कुछ भी कह सकते हैं, आप सुनिए इनकी बात भी। इस्लाम में मुतलकन ढोल हराम नहीं है। अगर ढोल मातम के लिए बजाया जाएगा। बहरहाल इन दोनों का कहना यही है कि ढोल बजाना मुतलकन हराम नहीं है, कहीं कहीं जायज है। मतलब शरीयत के अंदर जो चीज हराम है उसको कहीं ये जायज करार दे रहे हैं। हाल में हदीस पाक आपको सुना देता हूं, बुखारी शरीफ की हदीस पाक है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते कि मेरी उम्मत में कुछ लोग ऐसे पैदा होंगे जो शराब, जिना, रेशम, आलाते मौसूकी यानी कि ढोल बाजे को जायज करार देंगे। तो आप समझ सकते हैं ये हदीस की रोशनी में कहां मामला जा रहा है। तो इन लोगों ने कहा कि मुतलकन हराम नहीं, हम जो ढोल बजाते हैं वो इमाम हुसैन की फतह का ऐलान करते हैं और कहीं हराम भी है। बकौल इनके इन्होंने कहा कि ढोल बजाना हराम भी है लेकिन कहीं पर जो है वो जायज भी है। कोई दलील नहीं, कोई हवाला नहीं, किसी हदीस की कोई बात नहीं, कुरान से कोई साबित नहीं। लेकिन कुरान पाक पढ़िएगा, सूरह आराफ पढ़ें, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है आयत नंबर 51 में, अल्लज़ीना इत्तखज़ू दीनहुम लहवन व लइबन व गर्रतहुमुल हयातुद दुनिया, वो लोग जो अपने दीन को खेलो तमाशा बना लेते हैं, खेलो तमाशा बना लेते। क्योंकि कुफार और मुशरिकीन का यहां जिक्र है, क्योंकि कुफार और मुशरिकीन क्या किया करते थे, वो इसी तरह से खेल किया करते थे, तमाशे किया करते थे, मेले लगाते थे। तो अब फरमाया ये जाता है कि जो लोग अपने दीन को खेलो तमाशा बना लिया करते हैं वो हमारी आयतों का इनकार करते हैं, तो उनके लिए बिल्कुल सख्त अजाब है। और ये भी याद रखें, अब दीन के अंदर खेलो तमाशे की कोई गुंजाइश है नहीं और यहाँ खेलो तमाशा किया जा रहा है। अरे भाई, नाचना, कूदना, फांदना, ये इमाम हुसैन का ये मिशन तो था ही नहीं, दूर तक नहीं है। ना पैगाम करबला में ऐसा कोई हमने देखा या पढ़ा। तारीख की बेशुमार किताबें रखी हुई हैं, आप पढ़ के देखें, मुताला करके देखें। लेकिन ये वो जोहला हैं जो अवाम को गुमराह करते हैं। क्योंकि एक इमाम मस्जिद में जुमे के खुतबे में तकरीर करते हुए कहता है ढोल बजाना हराम है। अब वो जो आदमी ढोल को पसंद करता है, जो अपने लज्जत नफ्स के लिए, मजे लेने के लिए कर रहा है, वैसे दाढ़ी टोपी वालों की वीडियो दिखा रहा है कि देखें हजरत ये भी तो मौलवी है। तो एक चीज याद रख लें, कहते गधे पे किताबें लादने से गधा मौलवी नहीं होता है। वैसे ही कोई दाढ़ी और टोपी रख ले, लिबास आलिमाना कर ले, तो वो आलिम नहीं होता है। बहुत से जाहिल भी ऐसे हैं जो आलिमों का लिबास पहनकर घूम रहे, क्या उनको आप आलिम समझेंगे? आलिम वो होता है जो कुरान और हदीस की रोशनी में आपको बताए, आपको समझाए, हवाले दे। अब मुतलकन कह देना, ये कह रहे हैं कि मुतलकन हराम नहीं है, तो यार शर्म आनी चाहिए। फिर तो आप ये भी कह सकते हो, अरे शरीयत ने जिस चीज को हराम करार दे दिया उसे किसी मकाम पर दीन से जोड़कर आप हलाल करोगे। आपके साथ कोई बदतमीजी कर ले, आपके साथ कोई बदफेली कर ले और वो कहे नियत मेरी हराम की नहीं है, आपको नुकसान पहुंचाने की नहीं है, तो क्या जायज हो जाएगा? सीधा सा सवाल है। इनका कहना यह है कि ढोल बजाना मुतलकन हराम नहीं है, हम इमाम हुसैन की फतह का ऐलान करने के लिए ढोल बजाते हैं। तो एक हराम चीज को इस्लाम से, इमाम हुसैन से जोड़कर ये उसको जायज करार दे रहे हैं कि खूब बजाओ। इनके अब्बा थे, वो भी कहते थे कि ढोल बजाइए, खूब बजाइए। छोटे अब्बा का छोटा बजता है और इमाम हुसैन बड़े अब्बा, माज़अल्लाह, तौबा करनी चाहिए कि उनके नाम का बड़ा ढोल बजेगा, वो बड़े अब्बा। इस तरह के जुमले इनके हैं यार, आप सुने सबके सोशल मीडिया पे पड़ी हुई वीडियो। तो ये कौम को गुमराह करने वाली बातें हैं। अगर ढोल बजाना जायज होता तो सबसे पहले मदरसों में बजता, आलिम लोग बजाते, मौलवी बजाते। अगर ढोल बजना जायज होता इस्लाम के अंदर तो मैं बताऊं, बड़े बड़े पीर जो गुजर गए हैं, जो अल्लाह वाले गुजरे हैं, वो बजाते। अगर ढोल बजाना जायज होता सहाबा इकराम बजाते। अगर ढोल बजाना जायज होता तो मस्जिदों का इमाम खुतबा की जगह ढोल बजा बजा के तकरीर करता नहीं करता? अरे वो एक लतीफा भी बना दिया था इमाम साहब के ऊपर, बनाया हुए हैं बहुत से लतीफे कि उन्होंने कसम खाली बेटा पैदा होगा ढोल बजाऊंगा। तो वो भी ढोल लेके गए तो उन्होंने क्या कहा, हालांकि लतीफा है कि इधर से बजाओ तो भी हराम है, इधर से बजाओ तो भी हराम है। उन्होंने हराम का ही फतवा दिया था। लेकिन यहाँ कम अकली है, ये हद धर्मी है, ये लोगों को गुमराह करने वाली बातें हैं ये।
اگر آپ کو امام حسین کی محبت میں کوئی کام کرنا ہے تو امام حسین کی محبت میں آپ ان کا ذکر سنیں، آپ ذکر حسین کی محفلوں کا انعقاد کریں، آپ سنیں سیرت امام حسین سنیں۔ 25 حج کیے تھے پیدل آپ نے، کتنا آپ نے محنت کی ہے دین کے لیے، آپ زندگی کے ایاموں کو امام حسین کی پڑھیں، کیا سیرت تھی، کیا صورت تھی، کیا عبادت تھی، آپ کا کیا تقوی تھا، آپ کس طرح کے کا اخلاق رکھا کرتے تھے، عبادت کے کیا معاملات تھے۔ لیکن یار یہ کھیل و تماشا بنا کے رکھ دیا ہے۔ تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں ڈھول بجانا جس طرح سے یہ کہہ رہے ہیں کہ مطلقاً حرام نہیں ہے، ویسے ہی کوئی بندہ یہ کہنے لگے ان کے ساتھ بدفعلی کر لے، برا کام کر لے اور وہ کہے کہ میری نیت تو یہ نہیں تھی، میری نیت تو کچھ اور تھی۔ ان کا کہنا ہے نیت کے اوپر ہے۔ انہوں نے حدیث پڑھی، حالانکہ غلط پڑھ رہے تھے حدیث کو، انما الاعمال بالنیات، تو یہ اور الگ طریقے سے پڑھ رہے تھے۔ تو یہ سمجھ لیں بھائی صاحب کہ یہ جن کو عربی عبارت پڑھنی نہیں آتی ہے وہ اس طرح کے آ کے ویڈیو بنوا کے اور لوگوں کے اندر گمراہیت پھیلانا چاہ رہے ہیں، قوم کے سماج کے اندر اختلاف پیدا کر رہے ہیں۔ ایک عام آدمی نارمل جو ہوتا ہے، جو بالکل علم نہیں رکھتا، وہ بھی جانتا کہ ڈھول بجانا جائز نہیں ہے، جو بجا رہے ہیں وہ بھی جانتے، لیکن وہ اس سمجھ سے ہم گناہ کر رہے ہیں۔ لیکن لذت نفس ہے، مزہ آنا چاہیے، بس مزہ آ رہا صاحب، خوب کھیل تماشا ہو رہا، عورتیں چھتوں پہ بیٹھی ہوئی ہیں اور دیکھ رہی ہیں، تو یہ نوجوان اور کود رہا، ایٹیٹیوڈ دکھا رہا، ایکٹنگ۔ ہماری اسلامی بہنیں چھتوں پہ ہجوم لگا ہوا، آپ دیکھیں اس تمام منظر ہماری نگاہوں کے سامنے ہے۔ تو اس طرح کی باتیں کرنا یہ بالکل جہالت سے خالی نہیں ہے، جہالت سے بھرپور بھری ہوئی ہے۔ ارے آپ دلیل دیں، آپ بات کریں، آپ حوالہ دیں، کہاں سے لکھا ہے، کون سی حدیث ہے، قرآن کی کس آیت سے آپ ثابت کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ تمام جو ہے یہ وہ چیزیں ہیں جو ایک عام آدمی بھی جانتا ہے۔ یہ نوجوان ہیں، آپ دیکھیں انہوں نے اعلان کر دیا ہمارے محلے میں نہ ڈھول بجے گا نہ تاشا، کوئی اگر بجائے گا تو ہم روکیں گے۔ لیکن میں یہاں ایک بات بے بات طریقے سے بتانا چاہتا ہوں، ہماری مسجد کے پاس میں اگر کوئی ہندو سماج کا آدمی ڈھول بجائے، تاشا بجائے، بینڈ باجا لے کر جائے یا ان کی کوئی یاترا نکلے، ہم مارنے مرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ کیا طوفان بدتمیزی ہوتی ہے، آپ سب جانتے ہیں کہ مسلمان آپے سے باہر ہماری مسجد کے پاس اتنی دیر بجایا۔ اب کہاں چلے جاتے ہیں وہ جذبات کہ یہ جو ڈھول بجانے والے حسین کے نام پر مسجد کے پاس میں گھنٹوں گھنٹوں ڈھول بجاتے ہیں، نہ نماز کا خیال، نہ نمازیوں کی نماز کا خیال، نہ اذان کا خیال، کوئی فکر نہیں ہوتی ہے، ہم دوسروں کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ تو اس بات کو آپ کو سمجھنا ہوگا، تو یہ یاد رکھ لیں ان لوگوں کی باتوں میں کوئی دم نہیں ہے، یہ بلا وجہ کی ایک طوفان بدتمیزی ہے۔ لیکن ڈھول بجانا اگر جائز ہوتا تو میں تو یہ کہتا ہوں پھر مسجد میں بجتا، مدرسے میں بجتا، خانقاہوں میں بجتا، قبرستان کو لے کر جاتے مردے کو تب بجتا، تیجے میں بجتا، مطلب سوم کی فاتحہ میں 10واں 40واں، پھر تو ڈھول بجتا نا۔ ارے بھائی پھر تو یہ کہتے ہیں ہم جائز سمجھ کے بجا رہے ہیں، ہم کوئی ماتم کی نیت سے تھوڑی بجا رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے ماتم کی نیت سے بجاؤ گے تو حرام ہے اور ویسے نیت سے بجاؤ گے تو حلال ہے۔ امام حسین نے تو قربانی دی ہے دین کے لیے، مذہب کے لیے، قرآن عظیم کے لیے، شریعت کے لیے، مصطفیٰ کی حدیثوں کے لیے، اور یہ لوگ جو ہیں تماشا بنا کے رکھ دیا ہے امام حسین کی شہادت کا۔ بہرحال شاعر کہتا ہے کہ خون سے چراغ دین کا جلایا حسین نے، رسم وفا کو خوب نبھایا حسین نے، خود تو ایک بوند بھی پانی نہ پی سکے، کرب و بلا کو خون پلایا حسین نے، ایسی نماز کون پڑھے گا جہان میں، سجدہ کیا تو سر نہ اٹھایا حسین نے، سب کچھ خدا کی راہ میں قربان کر دیا، اصغر سا پھول بھی نہ بچایا حسین نے۔ بہرحال